अस्सलाम वालेकुम गाइज़, आज हम चल रहे हैं फ़ातिमिया एग्ज़िबिशन के लिए, जो कि लगी है छोटे इमामबाड़े में 22 नवंबर से 25 नवंबर तक ये है। और 25 नवंबर को रहेगा यहाँ पे जुलूस का एहतमाम, जिसमें ताबूत शबी जनाब फ़ातिमा ज़हरा सल्लल्लाहु अलैहा बरामद होता है और इस पे कैंडल मार्च भी होता है। इस ताबूत में ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में आप लोग शिरकत करें, क्योंकि इसके ज़रिए हम दुनिया को बता सकते हैं कि बीवी फ़ातिमा ज़हरा जो हमारे नबी की इकलौती औलाद थी, उनके साथ मुसलमानों ने क्या किया। बात ये मुसलमानों की नहीं है, बात ये है हक़ की। जहाँ पे भी हक़ आवाज़ उठाता है वहाँ पे बातिल खड़ा हो जाता है। और बीवी नबी की बेटी थी, उन्होंने अपने हक़ के लिए जब बोला तो उन्हें भी वही उनके साथ हुआ जो बातिल हर हक़ परस्त के साथ करते आ रहे हैं। और आज की दुनिया में इसके लिए बोलना इसलिए भी ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि हम देख रहे हैं कि हक़ पे बहुत सारे मुल्क हैं जो अपने हक़ के लिए इस वक्त लड़ रहे हैं। बहुत सारे लोग हैं जो अपने हक़ के लिए बोलना चाहते हैं, लेकिन वो उनके साथ वही बातिल आज भी वही जुल्म करता जा रहा है जो बीबी फ़ातिमा ज़हरा के साथ हुआ। और वही जुल्म इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और उनके ख़ानदान के साथ करबला मोहल्ला में हुआ। और वही जुल्म हमारे 11 इमामों के साथ होता रहा और वही जुल्म होता आ रहा है हर हक़ परस्त के साथ। लिहाजा हम लोग इस एग्ज़िबिशन के ज़रिए आप लोगों को बताना चाहते हैं कि हमारी बीवी फ़ातिमा ज़हरा किस तरह से दुनिया के लिए रोल मॉडल थी। हमारी दुनिया की औरतों को कैसे उन्होंने जीने का तरीक़ा बताया। तो आप लोग देख सकते हैं, आप लोग ज़ियारत करें और मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। बहुत शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ मैं अपने सब्सक्राइबर का, जिन्होंने इतने दिन मेरा इंतज़ार किया। कुछ मसरूफ़ियत की वजह से मैं ये वीडियोज़ नहीं बना पाई, लेकिन इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगी कि मैं बहस्ब दस्तूर ये वीडियोज़ बनाती रहूँ आप सबके लिए। तो मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें, मेरे वीडियोज़ को आगे शेयर करें ताकि और लोग भी ज़ियारत कर सकें इस एग्ज़िबिशन की। और आप लोग यहाँ पे कसीर तादाद में जाएं, इसके लिए किसी मज़हब की क़ैद नहीं है, यहाँ पे कोई भी जा सकता है। इमाम हुसैन और रसूलुल्लाह ये कुल आलम के नबी और इमाम रहे हैं, उनके लिए कोई भी मज़हब की क़ैद नहीं है। लिहाजा आप लोग इस वीडियो को देखें। मैंने यहाँ पे ख़ुहार से चलिए बात करते हैं, उनसे पूछते हैं एग्जीबिशन क्यों लग रही है, हम इसका मैसेज क्या है, हम इससे इमाम तक कैसे पहुंच सकते हैं, क्या बीवी का रोल रहा है इस्लाम में, क्या एक औरत का रोल है, क्या बीबी सैयदा का रोल है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे यहाँ छोटे इमाम बारगाह में हर साल एग्जीबिशन का एहतमाम होता है। ये जो एग्जीबिशन लगती है ये हमारे यहाँ हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की हयात तैयबा पर लगती है कि हम उनकी ज़िंदगी पर रोशनी डाल सकें, उनकी ज़िंदगी से रूबरू हो सकें। लेकिन इस पर जो एग्जीबिशन लगी है वो हमारे यहाँ आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए लगी है, इसलिए कि हम देखें कि रसूल की ज़िंदगी कैसी थी, उनकी हयात तैयबा कैसी थी। जब हम रसूल की ज़िंदगी की रूबरू होते हैं, उनके पहलू पे नज़र डालते हैं उनकी ज़िंदगी पर, तो हम बआसानी उनकी बेटी बीबी सैयदा तक पहुँच सकते हैं। सही यहाँ पर बयान होता है कि रसूल के बारे में कि सबसे पहले कि रसूल पर खुद परवरदिगार सलाम भेज रहा है। रसूलन क़ौलन मिर रब्बिर रहीम, हर जगह जगह कुरान में खुदावंद मुताल ने सलाम भेजा। ये सलाम का माना यहाँ पर बयान हुआ है इस एग्जीबिशन में कि जो सलाम का माना बयान करा, जब खुदावंद मुताल सलाम बयान करता है यानी कि सलामती की दुआ है, सलामती की दुआ दे रहा है खुदा। यही पूरे एग्जीबिशन में बयान हुआ कि रसूल क्या है, ये वजह क्या थी। यहाँ पर जब आए हैं अपने जब आसमान से जब पहले नूर थे, वो रहमत थे, ज़मीन पर आए तब भी हमारे लिए रहमतें परवरदिगार की तरफ से रहमत बाकी है, और आलम नूर में थे तब भी हमारे लिए रहमत बाकी है। इसके बाद बयान होता है कि किस तरह से यहाँ पर दिखाया गया है कि उनकी जो बेटी फ़ातिमा थी वो अपने बाप के लिए उम्मे अबीहा थी।
یہاں پر مسجد ہے. مسجد میں دکھایا یہ گیا ہے کہ مسجد جو ہوتی ہے وہ صرف عبادت کے لیے نہیں ہوتی ہے کہ وہاں پر ہم صرف جائیں اور نماز ادا کر کے نکالا. نہیں, مسجد کیا ہے؟ وہاں پر تمام احکامات وہاں سے دیے جا رہے ہیں. ایک منبع ہے. یہاں پر مسجد جو ہوتی تھی یہاں پر تعلیمات دی جاتی تھیں. تمام خواتین آتے تھیں, لے کے جاتی تھیں. مسجد جو ہے وہاں پر انسان آتا تھا اپنے احکام کو کیا کہتے ہیں رسول اکرم سے لے کر کے جاتا تھا. وہاں پر آتا تھا, بھائی چارگی کا درس دیا جاتا تھا کہ آپس میں کیسے رہنا ہے. یعنی یہاں پہ ہمیں بتایا ہی جا رہا ہے کہ مسجد فقط اور فقط عبادت گاہ نہیں ہے. اس کے بعد بی بی ہماری شہزادی کونین کا جو گھرانہ تھا, اس گھرانے میں جو ان کے کیا کہتے ہیں جہیز کا سامان تھا وہ یہاں پر اکٹھا کیا گیا. اس میں بتایا کہ کتنی آخری نبی رحمت للعالمین کی بیٹی ہونے کے بعد بھی, ایک رحمت ہونے کے باوجود بھی ان کے کیا کیا ان کا جہیز تھا, جس پر ہم کو آج یہ دیکھنا چاہیے کہ ایک ان کا جہیز کیا تھا. کیا رسول کی بیٹی ہونے کے ساتھ ساتھ کیا ان کے پاس جہیز کا اہتمام نہیں ہو سکتا تھا؟ لیکن انہوں نے بتایا کہ کتنی سادگی سے ایک عقد ہوتا ہے. لیکن آج ہمارے یہاں کتنا اس کو مشکل اور پیچیدہ بنا دیا گیا کہ ہم اپنا جہیز اکٹھا کرنے کے پیچھے سوچتے ہیں کہ کتنا مشکل اور بالکل کیا کہتے ہیں آسان ہی نہیں ہے کہ انسان سختیوں میں پڑ جاتا ہے. لیکن شہزادے نے بتایا کہ سب سے آسان ترین جو کام ہے وہ عقد ہے. یہاں پر ستون توبہ کے بارے میں بیان ہوتا ہے کہ ستون توبہ کیا. ستون توبہ ہم جو بالکل مختصراً بیان کریں کہ ابو لبابہ جس سے گناہ سرزد ہو گیا تھا اور گناہ ہونے کے بعد اس جب اپنے گناہ پر پشیمان ہوا, اس کو شرمندگی ہوئی, تو اس نے آ کر کے اپنے آپ کو ایک کھمبے سے باندھ دیا اور یہ کہا کہ جب تک رسول خود اپنے ہاتھوں سے نہیں کھولیں گے تب تک میں نہیں مانتا کہ میری توبہ خداوند متعال نے قبول کی ہے. اس نے اپنے آپ کو باندھ دیا. جب یہ بات رسول اکرم کو معلوم ہوئی تو بہت ظاہر سی بات ہے خوش ہوئے. انہوں نے فاطمہ کو بھیجا, بی بی زہرا کو بھیجا اور کہا کہ یہ بی بی کھولیں گی ابو لبابہ کو. وہ اپنے آپ کو باندھتے تھے, بس کھانے کے وقت کھولتے تھے اور عبادت کرنے کے وقت اپنے آپ کو کھولتے تھے. لیکن جب بی بی فاطمہ آئی تو یہ کہا کہ میں نے تو, جیسے ہم لوگ منت مانتے ہیں نا, انہوں نے بھی یہ کہا کہ پروردگارہ نہیں, ہم نے کہا تھا کہ رسول کھولیں گے تو میں کھولوں اپنے آپ کو کھلواؤں گا. لیکن یہاں پر تو بی بی فاطمہ زہرا آ رہی ہیں, تو وہاں پر اللہ نے یہ بتانا چاہا کہ جو رسول ہے وہی رسول کی بیٹی ہے. جو کام رسول کر رہے ہیں وہی کام اگر فاطمہ کریں تو کوئی فرق نہیں ہے, سب ایک ہے. اس طرح سے ابو لبابہ کو کھلوایا گیا. فاطمہ نے اپنے ہاتھ سے کھولا اور ان کی توبہ کو اللہ نے قبول کیا. تو آپ لوگ یہ زیاد کر سکتے ہیں, یہ باغ فدق کی ایک شبیہ بنائی گئی ہے جو کہ گفٹ کیا تھا رسول اکرم کو یہودیوں نے, کیونکہ وہ ان سے جنگ نہیں کرنا چاہتے تھے, اور پھر رسول اکرم نے گفٹ کیا تھا اپنی دختر بی بی فاطمہ زہرا کو. ساتھ رہ کے سن لو نا. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ بی بی فاطمہ زہرا اور ان سے ریلیٹڈ ان کے بابا, ان کے شوہر, ان کے بچوں کے بارے میں کس طرح سے آپ سب کو دکھانے کی کوشش کی گئی ہے. ہر مقامات پیش کیے گئے ہیں, جنت البقیع کے بھی مناظر کچھ دکھائے گئے ہیں. اور اس کے لیے میں خصوصاً شکریہ ادا کرنا چاہوں گی مرکز تعلیم و تربیت کے سبھی والنٹیئرس کا, خصوصاً جناب محمد میاں عابدی صاحب اور ان کی ٹیم کا, کہ جنہوں نے اتنا اچھا اہتمام کیا ہے اس ایگزیبیشن کا. اور اب یہ لکھنؤ سے باہر بھی کئی جگہ پہ ہوئی ہے جیسے کہ مجھے پتہ چلا ہے. تو آپ سب اپنے اپنے قریب پہنچیں, ضرور جائیں اور ان چیزوں کو اس کے ذریعے اپنے رسول, اپنے امام کے قریب ہونے کی, ان کی قربت حاصل کریں. اور انشاءاللہ ہمارے امام جلد از جلد ظہور فرمائیں گے, اور پھر ہم لوگ بی بی سیدہ کے روضے پہ جا کے زیارت کر سکیں گے. جیسے کہ ہم کربلا, سامرا اور ایران, عراق سب جگہ جا سکتے ہیں, ویسے ہی ہم اپنی بی بی کے روضے پہ بھی گریہ و ماتم کریں گے. یہ خوار تو یہ بتائیے, یہ جو ہے جو آپ کا یہ ایگزیبیشن ہے یہ کتنے دن ابھی رہے گا؟ یہ آج مطلب اسٹارٹ تو ہماری 22 تاریخ سے ہے. 22 تاریخ سے 25 تاریخ تک یہ ایگزیبیشن یہاں پر رہے گی. جی چلیں, شکریہ, آپ کا بہت شکریہ خوار اپنا وقت دینے کے لیے. انشاءاللہ سب کو. اور اسی کے ساتھ گائز آپ نے دیکھا کہ فاطمیہ ایگزیبیشن کا ایک اور سال ترقی کے ساتھ کمپلیٹ ہو رہا ہے. اور ہمیں ایک خواہر نے بتایا کہ کس طرح سے بی بی نے اپنی زندگی کو گزارا, اور بی بی نے کس طرح سے اپنی زندگی کے اہم دن ہماری اصلاح میں گزارے. ہماری بی بی کی لائف
ऑफ सर्कल इसी तरह से थी कि वुमेंस को पता चल सके कि हमें अपनी लाइफ में क्या करना है, हमारी क्या अहमियत है, वुमेंस की इस्लाम में क्या अहमियत दी गई है। आज के मुआशरे में जहाँ पे औरतों को सिर्फ घर की खानादारी के ज़रिए से देखा जाता है, वहाँ पे वुमेंस की क्या राइट्स हैं, वुमेंस के क्या हुकूक हैं, वो अपने हक़ के लिए बोल सकती हैं और अपने ज़रिए एक अच्छी नस्ल भी तैयार कर सकें। तो इसी के साथ फिर मुलाकात होगी आप सबसे इंशाल्लाह। खुदा हाफिज़।